अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कलीमुल्लाह और आप देख रहे हैं कलीमुल्लाह ऑफिशियल। नाजरीन, आज की ये वीडियो निहायत अहम होने जा रही है क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको फैक्ट्स एंड फिगर से बताऊंगा कि इस बार जो जम्मू आज़ाद कश्मीर के जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जिसमें कॉन्टेस्ट करने जा रही है, वो किस मजबूती के साथ खड़ी है और कितना वोट बैंक हासिल कर पाएगी। और 2021 के साथ कंपैरिजन करेंगे कि 2021 के अंदर जो इलेक्शंस हुए थे वहां पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की क्या पोजीशन थी, और अब जो है जब सानिया मुरीद के हो चुका है, जब अल्लामा साद रिजवी मंजर आम से गायब है, जब उसके साथ जितनी टॉप लीडरशिप है उसको गायब कर दिया गया है और जमात को कलअदम कर दिया गया है, तमाम तर इनके जितने भी ऑफिस थे उनको सील कर दिया गया है, इनके तमाम तर बैंक अकाउंट्स को मुंजमद कर दिया गया, तमाम तर सोशल मीडिया अकाउंट्स को मुंजमद कर दिया गया। तो अब ये कौन सी पोजीशन में खड़ी है, आपके सामने जब मैं फैक्ट्स एंड फिगर रखूंगा तो आप थोड़ा सा सरप्राइज जरूर होंगे कि इतना कुछ होने के बावजूद अब भी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस कदर मजबूत कैसे है, तो उस पर बात करेंगे। सबसे पहले तो हमें इलेक्शंस को समझना होगा कि आजाद कश्मीर के ये इलेक्शंस जो हैं ये कितनी सीटों पर हो रहे हैं और कौन कौन सी पार्टी वहां पर मौजूद है और कौन सी पार्टी इलेक्शंस लड़ रही है, और वहां पर 2021 में कौन सी पार्टी मजबूत थी और अब वहां पर किस किस्म की सूरत हाल है, उस पर बात करेंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि इस बार 27 जुलाई को वोटिंग होगी, पोलिंग होगी, और 27 जुलाई को ये जो वोटिंग होने जा रही है इसमें कौन कौन सी जमातें हैं आपको बता दें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और ऑल जम्मू कश्मीर पार्टी जो है, ये तीन वो पार्टी हैं जो इस वक्त मुकाबला करेंगी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का। यानी बेसिकली ये चार जमातें आप समझ लें जो एक दौड़ के अंदर शामिल हैं, जिसमें पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, ऑल जम्मू पार्टी और पाकिस्तान तहरीक लब्बैक है। सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सबसे ज्यादा मकबूल तरीन जमात थी, वह उसका नाम आपने क्यों नहीं लिया। तो आपको बताते चलें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन इलेक्शंस का मुकम्मल तौर पर बॉयकॉट किया हुआ है और वो इन इलेक्शंस में कॉन्टेस्ट नहीं कर रही। तो टोटल जो इलेक्शंस पर सीटें हैं वो 53 सीट्स हैं, यानी जो टोटल आजाद कश्मीर में इलेक्शंस होंगे वो 53 सीटों पर होंगे, जिनमें 27 जुलाई को पोलिंग होगी और उम्मीदवारों की तमाम तर लिस्टें जारी हो चुकी हैं। ये कहना कि तहरीक लब्बैक को कलअदम करार दिया गया है, वो इलेक्शन नहीं लड़ेगी, तो ये बात जो है वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की जानिब से उम्मीदवारों की लिस्टें जारी हो चुकी, जिसमें तहरीक लब्बैक के उम्मीदवार भी हैं। और उम्मीदवार कौन कौन से हैं वो आपको बता दें। जब अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब मंजर आम पर थे, यानी सानिया मुरीद की से 12 दिन कबल जो है, ये बड़ी खबर आपको दे रहा हूं कि 12 दिन कबल जो है वो अल्लामा साद रिजवी ने जो उम्मीदवार थे इलेक्शन कमीशन में, जो उम्मीदवार थे जिन्होंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया, उनके नाम खुद दे गए। यानी वो 53 कैंडिडेट्स जो तहरीक लब्बैक की जानिब से इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनके नाम जो है वो तहरीक लब्बैक के अमीर अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब खुद दे कर गए हैं। यानी वो लोग नहीं है कि जो बाद में मजलिस शूरा में किसी शख्स ने उनको मुंतखब किया हो या छोटे लेवल पर जो लीडरशिप है उन्होंने मुंतखब किया हो, बल्कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी और मजलिस शूरा के एक इजलास के बाद जो है अल्लामा साद रिजवी ने इनके नाम दिए थे। यानी अल्लामा साद रिजवी खुद उनको नॉमिनेट करके गए हैं। जो शख्स भी उनको वोट देगा वो यही समझ के देगा कि इनको अल्लामा साद रिजवी साहब ने मुंतखब किया है। उसके साथ साथ आपको बता दें, पिछले इलेक्शन का अहवाल बताएं तो 2021 में तहरीक लब्बैक आजाद कश्मीर में इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया था। इसमें वो कोई सीट तो हासिल नहीं कर पाई थी, लेकिन टोटल जितने वोट थे उसका 5% जो वोट है वो तहरीक लब्बैक ने हासिल किया था। इस तरह से ये पाकिस्तान आजाद कश्मीर की चौथे नंबर पर सबसे बड़ी जमात बनकर दुनिया के सामने उभरी थी 2021 में। लेकिन इस बार जो है वो चीज़ें काफ़ी मुख्तलिफ हैं, चीज़ें काफ़ी जो है वो तहरीक लब्बैक के हक में जा रही हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब तहरीक के ऊपर इतना बड़ा क्रैकडाउन किया गया, ऑपरेशन किया गया, साद रिजवी मंजर आम पर नहीं है, टॉप लीडरशिप गायब है और जमात जो है वो कलअदम हो चुकी है पंजाब भर में और पूरे पाकिस्तान भर में, तो किस तरह मजबूत है? मजबूत इस बुनियाद पर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ा वोट 2021 में मिला था और 2021 में वो जो वोट था, जो वोट बैंक था, अब जाकर तहरीक इंसाफ जो है उन्होंने बॉयकॉट किया है। और वो जो तहरीक इंसाफ का वर्कर है वो किसी सूरत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट कास्ट नहीं करेगा, किसी सूरत भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वोट कास्ट नहीं करेगा। तो वो जो बड़ा वोट बैंक है एक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, तो वो जो है वो तहरीक लब्बैक को ट्रांसफर होने की काफी ज्यादा चांसेस हैं कि उनमें से ज्यादातर जो लोग हैं, ज्यादातर नौजवान हैं, वो वोट कास्ट करेंगे पाकिस्तान तहरीक लब्बैक को। उसके साथ साथ जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी थी जिसका भी एक बहुत बड़ा वोट बैंक था, उनको भी कलअदम करार दिया गया, जो इन इलेक्शंस में अब हिस्सा नहीं ले रही।
ان کا بھی بہت بڑا ووٹ بینک تحریک لبیک کو ملنے جا رہا ہے، کیونکہ تحریک لبیک ایک واحد جماعت تھی جنہوں نے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے حق میں آواز بلند کی ہے۔ جو کچھ ان کے ساتھ ہوا سیاسی طور پر اس کے بیانیے کے ساتھ جو ہے وہ کھڑی رہی، اور بار بار جو ہے پوری دنیا کو، پورے پاکستان کے اندر یہ بات لوگوں کو بتایا کہ پاکستان جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور وہ جو ایک ووٹ بینک ہوگا وہ بھی تحریک لبیک کو ملنے جا رہا ہے۔ بہت بڑے چانسز ہیں۔ اس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹ بینک ہے اور جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا ووٹ بینک ہے اور تحریک لبیک کا جو ایک اپنا ووٹ بینک ہے، چوتھے نمبر پر سب سے بڑی جماعت تھی 2021 کے اندر، تو وہ ملا کر دیکھا جائے تو تحریک لبیک سب سے مضبوط کینڈیڈیٹ یا سب سے مضبوط پارٹی ہمیں نظر آ رہی ہے آزاد جموں کشمیر میں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ 2021 میں پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون نے مل کر جو ہے وہ وہاں پر حکومت بنائی تھی اور وہاں پر جو ہے وہ ووٹ حاصل کیے تھا، لیکن اب ان کی وہ والی مقبولیت نہ پاکستان پیپلز پارٹی کی وہاں پر ہے اور نہ پاکستان مسلم لیگ نون کی وہاں پر وہ مقبولیت ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ ان دونوں پارٹیز نے ابھی تو ایک دوسرے کے مخالف وہاں پر نعرے بازی، بیان بازی اور ووٹ حاصل کرنے کے لیے ہو رہے ہیں، لیکن جب یہ پارٹیز جو ہیں وہ 53 سیٹس میں سے 10-15 سیٹ اگر پاکستان پیپلز پارٹی جیتتی ہے، 10-15 سیٹ مسلم لیگ نون جیتی ہے، تو پھر یہ مل کر حکومت بنائے گی، تو زیادہ کبھی جو چانسز ہیں وہ یہی ہیں کہ دوبارہ سے حکومت پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی ہوگی۔ لیکن جو سخت کمپٹیشن ہے وہ تحریک لبیک کا یہ ہے کہ جو وہ تمام تر سیٹس تھیں جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے پاس ہوا کرتی تھی یا پاکستان تحریک انصاف نے ہوا کرتی تھی، اگر وہ ملا لی جائے اور تحریک لبیک پاکستان کا ووٹ بینک ملایا جائے تو یہ کچھ پرسنٹ چانسز ہیں کہ یہ 20-25 سیٹیں نکالنے میں کامیاب ہو جائے اور وہاں پر حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائے، لیکن اس کے چانسز بہت کم ہے کیونکہ دھاندلی کا خدشہ بہت زیادہ ہے وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دونوں بڑی پارٹیز مل کر دوبارہ سے حکومت بنائے گی وہاں پر، اس وجہ سے چند چانسز جو ہیں یعنی کہ کم چانسز تو یہ ہیں کہ تحریک لبیک جو ہے وہ وہاں پر حکومت بنا پائے، لیکن اس میں بڑے چانسز یہی ہیں کہ تحریک لبیک اس بار وہاں سے سیٹس لازمی نکالے گی اگر کچھ پرسنٹ بھی وہاں پر شفاف الیکشن ہوتے ہیں، مکمل دھاندلی نہیں ہوتی۔ اگر کچھ جگہ پر دھاندلی ہوتی ہے اور کچھ جگہ پر ان کو مجبوراً جو ہے وہ اتنا زیادہ ووٹ بینک ملنے پر جو ہے وہ تحریک لبیک کو سیٹس دینی پڑی، تو تحریک لبیک کے کبھی چانسز ہیں کہ اس بار کچھ سیٹس وہاں پر نکالیں گی۔ اور اچھی خبر یہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایک جڑی اچھی خبر یہ ہے کہ کے پی کے میں جیسا کہ کریک ڈاؤن شروع ہوا تھا تحریک لبیک کے خلاف اور تحریک لبیک کے کارکنان جو تھے ان میں غم و غصہ پایا جا رہا تھا پاکستان تحریک انصاف کے متعلق سہیل افریدی کے خلاف کہ یہ اپنے ہی صوبے کے اندر تحریک لبیک کے اوپر کیوں اس طرح کا کریک ڈاؤن کر رہے ہیں، جبکہ تحریک لبیک کے ساتھ تو انہوں نے مفاہمت کی تھی کہ ہم جو ہے کے پی کے اندر کسی قسم کا کوئی بھی تحریک لبیک کی گرفتاریاں عمل میں نہیں آئیں گی۔ اس کے باوجود کے پی کے میں گرفتاریاں ہوئی تو تحریک لبیک کے جو لوگ تھے ان میں غم و غصہ پایا جا رہا تھا تحریک انصاف کے خلاف، لیکن وہ کچھ حد تک کم ہو چکا ہے۔ وہ کم ہوا ہے وزیر مذہبی امور ہے عدنان قادری صاحب جو کہ پاکستان خیبر پختونخوا کے مذہبی وزیر ہیں مذہبی امور کے، عدنان قادری صاحب انہوں نے ایک تقریر کیا انہوں نے بتایا کہ پاکستان کے اندر جو تحریک لبیک کے ساتھ ہو رہا ہے بہت برا ہو رہا ہے، خاص طور پر کے پی کے اندر جو ان کے اوپر کریک ڈاؤن کیا گیا، جیو کے خلاف انہوں نے جو ایک اجلاس کیا تھا، ہم بھی اس کی بھرپور حمایت کرتے ہیں اور جیو کو مکمل طور پر بند ہونا چاہیے۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ تحریک لبیک کے اوپر جو کریک ڈاؤن کے پی کے میں ہوا تو فوری طور پر جو آئی جی کے پی کے ہے اس کو طلب کیا جائے اسمبلی میں اور ان سے پوچھا جائے کہ کس کے ایما پر، کس کے کہنے پر آپ نے تحریک لبیک کے خلاف یہ کریک ڈاؤن کیا گیا؟ کیا آپ کو کے پی کے حکومت نے کہا تھا؟ کیا آپ کو سہیل افریدی نے کہا تھا؟ کیونکہ نہ سہیل افریدی چاہتے تھے کہ کے پی کے میں تحریک لبیک کو گرفتار کیا جائے، نہ کے پی کے باقی وزراء چاہتے تھے، تو یہ کس کی بنیاد پر یہ اتنا بڑا کریک ڈاؤن کیا گیا کے پی کے میں؟ تو اس سے جو تحریک لبیک کے کارکنوں میں ایک غصہ تھا وہ ٹھنڈا ہو گیا اور تحریک انصاف کی جو آزاد کشمیر میں کینڈیڈیٹس ہیں جو ان کے ووٹرز ہیں وہ بھی اب تحریک لبیک کے ساتھ دوبارہ سے جڑنے لگ گئے ہیں، تو جتنے بھی ووٹ ہوں گے تحریک انصاف کے وہ یہی چانسز ہیں کہ وہ جو ہیں وہ تحریک لبیک کو ہوں گے۔ تو اب یہ مارکہ 27 جولائی کو ہوگا، 53 نشستیں ٹوٹل ہیں، 53 نشستیں ٹوٹل ہیں، ان پر کون جیتے گا یہ دیکھنا باقی ہوگا۔ لیکن اس بار میں بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں کہ کبھی چانسز ہیں، بڑے مضبوط چانسز ہیں کہ تحریک لبیک کچھ سیٹیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی دھاندلی کے باوجود۔ دھاندلی ہونا تو طے ہے، جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون ہو وہاں پر دھاندلی تو لازمی ہوگی، لیکن اس کے باوجود بھی اتنا بڑا ووٹ بینک ہوگا کہ مجبوراً جو ہے ان کو کچھ سیٹیں جو ہیں وہ تحریک لبیک وہاں سے نکالنے میں کامیاب ہو جائے۔